अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो। 15वां रोज़ा है और मई की 9 तारीख है। दोस्तों, ओवरसीज़ के हवाले से थोड़ी सी आपसे मैं बात करना चाह रहा हूँ कि जैसे कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में जो हमारे लोग पाकिस्तानी हैं जो पूरी दुनिया में बसते हैं ओवरसीज़ में, उनके लिए मसाइल पैदा हो रहे हैं। और क्योंकि पूरी दुनिया की मईशत जो है वो तबाही के किनारे पे पहुंच गई है, चाहे वो पाकिस्तान हो या अमेरिका हो, चाहे वो अफ्रीका का कोई मुल्क हो या ब्राज़ील का मुल्क हो, तो सारी जगह पे ये मसला हो गया है। और अब वहाँ पे सबसे बड़ा जो टारगेट उन मुल्कों में है, अब हमारे पाकिस्तान में तो कोई गैर मुल्की मुलाजिम नहीं है यहाँ पे कि कोई इंडिया से आए हों, बांग्लादेश से आए हों, इतनी कोई कोई गैर मुल्की है ही नहीं यहाँ पे। लेकिन जिन ममालिक में गैर मुल्की थे, अब वो ये पॉलिसी बना रहे हैं कि उनके पास चूँकि मईशत की जो है ना, ये ज़ुबूं हाली की वजह से, मईशत की ख़राबी की वजह से वो अपना डाउन साइजिंग करने लगे हैं। और डाउन साइजिंग का मतलब ये है कि जहाँ पे 100 मुलाजम पहले काम करते थे, अब वहाँ वो 50 से काम चलाएंगे, क्योंकि उनकी मईशत को भी नुकसान हुआ है। यानी कि ये जो कोरोना वायरस की वबा है ना, ये सिर्फ ये नहीं कि उसने गरीबों को मुतासर किया है, अमीरों को भी मुतासर किया है। फैक्ट्री वाले भी रो रहे हैं, मज़दूर भी रो रहे हैं, ठीक है। इसी तरह जो बड़ा बिजनेसमैन है वो भी रो रहा है और आम मुलाजिम भी रो रहे हैं। तो ये सारे सारे मसाइल पैदा हुए हैं पूरी दुनिया में। तो अब पूरी दुनिया से जो है ना, यकदम एक, जैसे ये कोरोना की वबा फैली है ना, इसी तरह ये दूसरी वबा आ रही है जो तीसरी दुनिया के ममालिक हैं, ख़ास तौर पर उनके लिए बात कर रहा हूँ। जैसे इंडिया है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है और दूसरे अफ्रीका के ममालिक हैं। वहाँ पे अब बड़े तेज़ी से जो है ना अपने मुल्कों के बाशिंदे वापस आएंगे, क्योंकि उनको उनकी कंपनियां फारिग कर रही हैं। ये पूरी दुनिया से आएगा, अमेरिका से भी लोग वापस आएंगे, बरतानिया से भी, जर्मनी से भी, हर मुल्क से तकरीबन 10-20% जो है ना लोग उधर से वापस आएंगे। और 90% लोग खलीजी ममालिक से, जो हमारे मुत्तहिदा अरब इमारात जिन्हें कह लें, सऊदी अरब कह लें, इन ममालिक से आएंगे। इधर से क्यों लोग ज़्यादा आएंगे? क्योंकि वहाँ पे तो अमेरिका बरतानिया में तो कोरोना की वजह से आ रहे हैं ना। यहाँ पे तेल की जो बहरान है, आयल का जो बहरान पैदा हुआ है, उस वजह से यहाँ पे उन सारे लोगों के पास, इन सारे मुत्तहिदा अरब इमारात, यूएई, सऊदी अरब, इन लोगों के पास ख़जाने खाली हो गए हैं और तनख्वाहों के पैसे भी नहीं हैं। आप अंदाज़ा करें कि सिर्फ एक हफ़्ते में ये यूएई से, ये जो अक़वाम मुत्तहिदा अरब इमारात से 60,000 आदमियों ने रजिस्ट्रेशन करवाई है कि हम अपने पाकिस्तान वापस जाना चाहिए, जो वहाँ से फारिग हो गए हैं। ये एक और बहरान जो है ना, ये उन ममालिक के लिए आ रहा है जिन ममालिक के लोग अक्सरियत में बाहर थे। और इस तरह उन ममालिक की मज़ीद जो है, और वो जैसे अब हमारा पाकिस्तान है, हमारा सारा दारो मदार, क्योंकि यहाँ पे टूरिज़म नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, तो सारा हमारा दारो मदार ज़र मुबादले पर था, जो बाहर से लोग तनख्वाहों की सूरत में इधर अपने पेरेंट्स को लोग भेजते थे। तो अब वो आना बंद हो जाएंगे, तो पाकिस्तान का मेन जो मईशत है, रीढ़ की हड्डी जिसे हम ज़र मुबादला कहते हैं, वो मुतासर होगी, ठीक है। तो इसका पीरियड चलेगा, काफ़ी अरसे तक चलेगा, जब तक तेल की कीमतों में इस्तेकाम नहीं आता। तो खलीजी ममालिक से तो उन्होंने तो कह दिया है सब लोगों को कि आप जाओ, ठीक है। मैंने बताया ना कि एक हफ़्ते में 60,000 मुलाजमों ने पाकिस्तान वापसी की रजिस्ट्रेशन करवाई है। अब हमारी जो हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान की, वो कोरोना की वबा के बाद तो उनको ये मसला भी होगा कि यहाँ लाखों की तादाद में पूरी दुनिया से लोग वापस आएंगे। और उनमें ये होगा, थोड़ा बहुत तो ये होगा कि चलें जी, उनके पास
کچھ نہ کچھ پیسے ہوں گے جو وہ لائیں گے، لیکن یہاں بھی اگر ہماری حکومت اچھی طریقے سے پلاننگ کر لے، جس کا کہ یہ ہماری حکومت ابھی تک تو کوئی اچھا کام نہیں کر رہی، شاید یہ پلاننگ ڈویژن والے یہ والے کام کر لیں، تو اچھی طریقے سے پلاننگ کر لیں تو جو وہ سرمایہ باہر سے لا رہے ہیں کچھ یہاں پہ ان کو بینک سے لون دیا جائے اور وہ پاکستان میں اپنے کاروبار کریں، جو سکل انہوں نے وہاں سے حاصل کی ہے، جو ایکسپرٹیز وہاں سے جو آ رہے ہیں، ایکسپیرینسڈ لوگ آ رہے ہیں، وہ اگر ان کو پاکستانی حکومت جو ہے خوش آمدید کہتی ہے، اور ان کو کہنا پڑے گا آ تو وہ رہے ہیں، ویسے بھی آ رہے ہیں، اب حکومت تھوڑی سی پلاننگ کر لے تو جو لوگ باہر سے آ رہے ہیں ان کو یہ لون دیں، ان کو تھوڑا سا سہارا دیں تاکہ یہاں پہ ادھر وہ اپنے بزنس شروع کریں، بڑے کاروباری ادھر فیکٹریاں لگائیں، اور وہ اس طرح پاکستان میں جو ہے یہ معیشت ہماری جو ہے نا پھر دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکتی ہے۔ تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے جو پوری دنیا سے لوگ ہمارے واپس آ رہے ہیں، اور انہی ممالک کے زیادہ آ رہے ہیں جن کا میں نام لے رہا ہوں نا، بنگلہ دیش، ایشیا کی بات کر رہا ہوں، بنگلہ دیش، انڈیا، پاکستان، یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ واپس آ رہے ہیں۔ تو ہماری حکومت چاہیے کہ ابھی سے وہ اس میں پلاننگ کرے اور ان لوگوں کے لیے لون وغیرہ کے بندوبست کر کے رکھے اور ان کو سہارا دے، ان کو کہے کہ ٹھیک ہے جی کچھ پیسے آپ باہر سے لائے ہیں، کچھ ہم آپ کو دے رہے ہیں، ادھر کاروبار کرو، تاکہ ادھر کاروبار میں وسعت پیدا ہو، اور ہم اپنی آبادی کا جو ہماری زیادہ آبادی ہے اس کا استعمال اسی طریقے سے کر سکتے ہیں جیسے چائنا والے کر رہے ہیں کہ ہر گھر میں ایک چھوٹی سی فیکٹری لگی ہوئی ہے، تو پوری دنیا کا وہ سامان مہیا کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس جو یہ ایکسپرٹ لوگ واپس آ رہے ہیں، ایکسپیرینسڈ لوگ واپس آ رہے ہیں، تو ہم موجودہ حکومت سے یہ کہتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے سوچے۔ یہ بھی کرونا کی طرح کی ایک وبا ہے، اگر اس کو نہ سنبھالا گیا تو یہ ہماری معیشت کو دن دگنی رات چگنی والی ترقی کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ اس لیے موجودہ حکومت سے گزارش ہے کہ وہ اس کے اوپر ایک کمیٹی بنائے جو ان کے سارے مسئلے کو دیکھے اور ان کو یہاں پہ ریہیبلیٹیٹ یعنی کہ بحال کرے، ان کے کاروبار کے حوالے سے ان کو لون دے۔ یہ ہماری تجویز ہے قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے، اور ان کے لیے یہاں پہ مواقع پیدا کیے جائیں تاکہ وہ ان کو باہر کے ملکوں نے تو ویسے ہی نکال دی ہے، 80% تو میں کہہ رہا ہوں کہ خلیجی ممالک سے لوگ آئیں گے، 20% امریکہ، برطانیہ، جرمنی سے لوگ آئیں گے۔ تو یہ میری کچھ تجاویز تھیں جو موجودہ حکومت کے گوش گزار کی ہیں، امید ہے کہ وہ ان کے اوپر کریں گے اور ان لوگوں کو یہاں کھپت دلائیں گے۔ اور آپ میرے دوستوں بھائیوں ٹی وی چینل سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ، اور 15 روزہ مبارک۔